अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। पिछले 2 सालों से हालात का पहिया उल्टा चल रहा है और कौम मुंह फाड़ कर देख रही है। अशराफिया की बारियां तब्दील हो रही हैं और एक खानदान संगीन इल्जामात से बरी हो गया और एक वजीर आला की नाकाबिले जमानत वारंट जारी हो गए। ये अशराफिया, ये सियासत, इसका कौम के गमों से क्या ताल्लुक है, ये तो फैसला कौम करेगी, क्योंकि पिछले 2 सालों से जो कुछ चल रहा है, तब्दीली आने के बावजूद, अशराफिया के चेहरे तब्दील होने के बावजूद, वही महंगाई है, अफराते ज़र है, सियासी अदम इस्तेहकाम है, अमान की सूरत हाल ख़राब है, सिक्योरिटी की सूरत हाल ख़राब है और सिंध का आधा हिस्सा डाकुओं के कंट्रोल में है, लेकिन किसी के कान पर जूं नहीं रेंग रही, क्योंकि अशराफिया और आम लोगों की जिंदगियों में बड़ा खलीज है और इसी वजह से उन पर गरीब अवाम के दुखों का कोई फर्क नहीं पड़ रहा। आप सोचते होंगे कि मैं इतनी तमहीद क्यों बांध रहा हूं, तो तमहीद इसलिए बांध रहा हूं कि वक्त का पहिया या हालात का पहिया उल्टा कैसे चलता है और ये अशराफिया इक़्तिदार में हो, इक़्तिदार से बाहर हो, ये खेल कैसे खेलते हैं, उसका अंदाज़ा आप इससे लगा सकते हैं कि पानामा स्कैंडल, उसकी रोशनी में साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मियां नवाज शरीफ, उसके भाई शहबाज शरीफ, उसके ख़ानदान और बच्चे इसके लपेट में आ चुके थे और उसी केस की रोशनी में मियां नवाज शरीफ ओहदे से नाहल हो गए, जेल चले गए और उसके प्लेलेट्स भी गिरे थे और उनके साथ साथ उनके बच्चे, बेटे बाहर चले गए और बेटी उसके साथ जेल में चली गई। इंतखाबात से पहले जब मियां नवाज शरीफ वतन वापस आए तो उनको रिलीफ मिलने का अमल शुरू हुआ। हकीकी तौर पर यह अमल अप्रैल 22 में शुरू हुआ, जब इमरान खान की हुकूमत खत्म हो गई या उनको अदम इत्माद के वोट के जरिए इक़्तिदार से हटाया गया, तो हालात का पहिया उल्टा चलना शुरू हो गया। उसके भाई मियां शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म बने और 12 सियासी जमातों की इत्तेहादी हुकूमत बन गई और उन्होंने 16 माह हुक्मरानी की। उसके बाद निगरान आ गए और उन्हीं दौर में मियां नवाज शरीफ 3 केस से बरी हो गए, फील्ड, फ्लैगशिप और अल अजीजिया केस। इससे पहले मरियम नवाज इस केस से बरी हो चुकी थी और अब बेटी इस केस से आज़ाद हो गए और इसी तरह वो इंतखाबाती अमल में आ गए और उस सियासी अमल में भी वो कामयाब हो गए और बेटी वज़ीर आला बनी। लेकिन वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ की जगह उसके भाई शहबाज शरीफ बन गए, क्योंकि उनकी कुर्बानियाँ, उनके खिदमात शायद नवाज शरीफ से ज़्यादा कबूल हो गए। उसके बाद हसन और हुसैन के खिलाफ यही 3 इल्ज़ामात थे और उनके नाकाबिले ज़मानत वारंट जारी किए जा चुके थे, लेकिन जब अदालत से रुजू किया गया तो उनके नाकाबिले ज़मानत वारंट ख़त्म हुए और 1 हफ्ते के अंदर एहतसाब अदालत में वो इन तीनों इल्ज़ामात से बरी हो गए और फ़ख्रिया तौर पर बाइज़्ज़त तरीके से वो जाती उम्रा चले गए। तो ये एक ख़ानदान की कहानी थी
جس کا تعلق بھی اشرافیہ سے ہے، اور دوسری طرف سابق وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی ہیں، وہ جیل میں ہیں تقریباً پچھلے 8 ماہ سے، جب سے وہ تحریک انصاف کے صدر بنے، یا انہوں نے عمران خان کے ساتھ پہلے اتحاد کی اور اس کے بعد وہ تحریک انصاف میں ضم ہو گئے، تو اس پر آسمان کے رنگ تبدیل ہونے لگے اور وہ ایک لاڈلے سے قیدی بن گیا۔ اب تو اس کی حالت یہ ہے کہ وہ جیل میں غسل خانے میں گر پڑے اور ان کی ہڈیاں بھی ٹوٹ گئیں، اور جیل سپرینٹینڈنٹ کہتے ہیں کہ اس کو معمولی چوٹ آئی اور معمولی فریکچر ہے، تو اس لیے اس کو عدالت میں پیش نہیں کر سکتے۔ اور ایک دور آپ کو یاد ہوگا کہ سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف پاناما اسکینڈل کے تناظر میں نااہل ہوئے تھے، اور ان کے بعد وہ جب جیل گئے تھے تو ان کے پلیٹلیٹس بھی گر گئے تھے، اور اسی کیس کی روشنی میں وہ بیرون ملک چلے گئے تھے۔ تو اب اس کی جگہ پر پرویز الہی ہے، اور ان کی ہڈیاں پسلیاں ٹوٹ رہی ہیں، لیکن کوئی سہارا نہیں ہے، کوئی ریلیف نہیں۔ دوسری طرف موجودہ وزیر اعلیٰ کے پی کے علی امین گنڈا پور اور تحریک انصاف سے جڑے ہوئے رہنماؤں کو، یا یہ کہا جا سکتا ہے کہ ان میں سے کچھ رہنما ایسے ہیں جو ماضی میں تحریک انصاف سے جڑے ہوئے تھے، اب وہ یا تو انڈر گراؤنڈ ہیں یا وہ توبہ طائب ہو کر سائٹ پکڑ کر بیٹھ گئے، ان کے بھی ناقابل ضمانت گرفتاری وارنٹ جاری ہو چکے ہیں، جس میں مراد سعید شامل ہے، شیریں مزاری شامل ہے، اور شبلی فراز اور شہباز گل اس میں شامل ہے۔ 9 مئی سے متعلق کیس میں انسداد دہشت گردی کی عدالت نے وزیر اعلیٰ کے پی کے علی امین گنڈا پور اور باقی جو رہنما ہیں ان کے ناقابل ضمانت وارنٹ جاری کیے، اور ہدایت دی کہ وہ سارے ملزمان 2 اپریل کو عدالت میں پیش ہوں، ورنہ ان کو پکڑ کر گھسیٹ کر عدالت میں پیش کیا جائے۔ تو یہ ایک حالات کا پہیہ ہے، کبھی عمران خان اقتدار میں تھا اور تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والے رہنما مزے کر رہے تھے اقتدار کے، اور شریف خاندان اور باقی جو مخالفین تھے وہ جیل بھگت رہے تھے۔ اب سب کچھ الٹ چل رہا ہے، اور یہ اشرافیہ کا کھیل اپنے اقتدار کے لیے، اپنے پاور کے لیے اور پاور کاریڈور کے لیے ہے، جس کا عام لوگوں کے دکھوں سے، ان کے مسائل سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور شاید مستقبل میں بھی کوئی تعلق نہیں رہے گا، کیونکہ یہ قوم جو حیران پریشان موجود حالات کو منہ پھاڑ کر دیکھ رہی ہے، ان کے کانوں پر بھی مہنگائی کا، افراط زر کا، بے روزگاری کا، بدامنی کا اور سیکیورٹی حالات خراب ہونے کے حوالے سے جو کچھ ہو رہا ہے، یا سیاسی عدم استحکام کے حوالے سے، تو حیران کن بات یہ ہے کہ ان کے کان پر کوئی جو نہیں رینگ رہی۔ اب تک کے لیے اتنا۔ اگر ہمارا یہ ولاگ آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا، اپنا فیڈ بیک دیجئے گا۔ آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجئے گا۔ اللہ حافظ۔